अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या आप सब अहबाब कैसे हैं? उम्मीद करता हूँ आप सब अच्छे होंगे, बेहतरीन हालात में होंगे, अच्छा खा रहे होंगे, अच्छा पी रहे होंगे और अच्छी ज़िंदगी गुजार रहे होंगे। मेरा नाम है मोहम्मद अहमद नदीम। आप में से बहुत से लोग मुझे जानते हैं, बहुत से लोग नहीं जानते, ज़्यादातर नहीं जानते होंगे क्योंकि मेरी ये वीडियो इंटरनेट पर चल रही है। मेरी गैदरिंग के अलावा बहुत से लोग ऐसे हैं जो मुझे नहीं जानते। ठीक है, तो मैं आज ऑनलाइन आया हूँ सिर्फ इसलिए कुछ सवालों जवाब के लिए। कुछ हमारे दोस्त जो फ़लस्तीन के बारे में आ, अभी तक सीरियस नहीं है, अपने मुसलमान भाइयों के लिए सीरियस नहीं है, अपने मोमिन होने पर अब तक सीरियस नहीं है कि वो अब तक मोमिन भी हैं या नहीं हैं, मुसलमान भी हैं या नहीं हैं। क्योंकि अल्लाह पाक फरमाते हैं कि तमाम मुसलमान एक दूसरे के भाई हैं। और जैसा कि यहाँ पे हम अपने सगे भाइयों के साथ शायद चल रहे होते हैं कि आए दिन किसी न किसी बात पे लड़ रहे होते हैं, हम उनको भूल जाते हैं, दोबारा उनको मिलते नहीं हैं। तो हो सकता है हमने बाकी मुसलमान भाइयों को भी इसी तरह भुला रखा है अभी से ना। ये मेरे नज़रियात हैं जो मैं आपसे शेयर कर रहा हूँ। वो चीज़ें नहीं हैं जो तमाम लोगों की हैं। आप सबका इससे एग्रीड होना और डिसएग्री होना, दोनों चीज़ों के दोनों सूरतों में आपके पास अपने राइट्स हैं कि आप उससे एग्री करें, आप डिसएग्री करें। आप चाहें तो मुझे उसका रिस्पॉन्ड करें, चाहें तो रिस्पॉन्ड ना करें, चाहे तो आप मुझे कमेंट में कुछ बेहतर तलकीन कर सकते हैं। ये सब ऑप्शंस आपके पास भी मौजूद हैं, मेरे पास भी मौजूद हैं कि आपकी तमाम तलकीन आज जो हैं, जो आपके कमेंट्स हों, आपके जवाबात हों, मैं उनको सुन के उसको किस तरीके से मैं महसूस करूं, वो मैं उसका जो है हक मैं भी रखता हूं और आप भी रखते हैं बिल्कुल। तो बात को ज़्यादा लंबा किए बगैर मैं शुरू यहाँ से करता हूँ कि हम लोगों ने डिसाइड किया, मैंने बज़ाते ख़ुद डिसाइड किया है कि मैं आज से मैकडोनल्ड, KFC, बर्गर किंग, जितने भी इसराइली ब्रांड्स हैं जिनका ऑल ओवर टर्नओवर काफ़ी बड़ा रेवेन्यू वो जनरेट करते हैं पाकिस्तान से, हम मुसलमानों से, और हम मुसलमानों के ख़िलाफ़ उस रेवेन्यू को इस्तेमाल करते हैं। वो इस तरह से ये ना कि वो जो भी कमाएंगे वो अपने मुल्क में, उनके मुल्क में जो कुछ भी हो रहा होगा वो उस पर इस्तेमाल करेंगे। अब उन्हें हथियार चाहिए, उन्हें जंग करनी है, उन्हें कुछ अच्छा करना है, कुछ बुरा करना है, जो भी है वो उसी रेवेन्यू से करेंगे जो हमसे कमा रहे हैं। और हमें अब ये देखना है कि आजकल वो हमारे ख़िलाफ़ जा रहे हैं, हमारे मुसलमान भाइयों के ख़िलाफ़ जा रहे हैं, तो हम उनका मैक्सिमम लेवल पे कि एक चीज़ है कि हम मर रहे हैं, उस सूरत में अगर डॉक्टर ने हमें बोल दिया कि भाई ये बोतल पियोगे तो बचोगे, या बर्गर किंग खाओगे तो बचोगे, या कुछ और करोगे तो बचोगे, तो उस सूरत में तो हम वो खाएं, क्योंकि हराम चीज़ को भी अल्लाह ने इजाज़त दे दी है आपको कि अगर आपको लग रहा है कि आप मरने वाले हो, मौत आ जाएगी इसको इस्तेमाल किए बगैर, तो आप उसका इस्तेमाल कर सकते हो, लेकिन सिर्फ उस ज़रूरत के मुताबिक कि आपको मौत से आप बचा सके। और लेकिन तकवा ये कहता है, उस चीज़ पर भी तकवा आपको ये कहता है कि जिस चीज़ को अल्लाह पाक ने एक बार हराम कर दिया, आप मरते हुए भी उसको इस्तेमाल ना करो, कि अल्लाह पाक उससे राज़ी होगा और अल्लाह पाक आपसे ज़रूर राज़ी होगा इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल। अल्लाह पाक आपको भी हदायत दे, हमें भी हदायत दे, हमें मुकम्मल मोमिन बनने की, मुसलमान बनने की, एक दूसरे का एहसास करने की, अपने सगे रिश्तों के साथ, अपने मुँह बोले रिश्तों के साथ, हमारे उन रिश्तों के साथ जो अल्लाह पाक ने हमें दिए हैं, हमारे उस्ताज़ा हैं, हमारे भाई हैं, हमारे दोस्त हैं, हमारे रिश्तेदार हैं, हमारे मोहल्लादार हैं, और हमारे फैक्ट्री के लोग हैं, हमारी शॉप्स के लेबरर्स हैं, यानी जो भी ताल्लुकात अल्लाह पाक ने हमें नवाजे हैं दुनिया पे, हमें उन सब के साथ एहसास करना चाहिए। हमें उनको सुधारने के लिए कभी सख्त अल्फाज हमें बोलना पड़ते हैं, उसका मकसद ये नहीं होता है कि हम उनको बुरा जान रहे हैं या हम उनको मारना चाह रहे हैं। हमारी 99% कोशिश यही होती है कि उनको प्यार से इस्लाह करें। जब वो प्यार से इस्लाह नहीं होती तो हम सख्ती से इस्लाह की तरफ जाते हैं। तो मैं अपनी ज़ात का तो कर सकता हूँ कि मैं बायकॉट कर रहा हूँ इन चीज़ों से, हर चीज़ से। तो बहुत से दोस्तों के मैसेजेस आ रहे हैं कि देखें जी, आप फेसबुक भी छोड़ दें, आप इंस्टाग्राम भी छोड़ दें, व्हाट्सएप भी छोड़ दें, मोबाइल भी यूज़ कर रहे हैं आप, ये यहूदियों के हैं। तो अब कल को यही दोस्त ये भी कह सकते हैं कि हमास के पास जो आपके क्या कहते हैं लश्कर हैं, जो टैंक्स हैं, जो गन्स हैं, वो भी गालबन अंग्रेज़ों ने बनाई हैं, तो वो अब गन्स छोड़ दें, वो तलवारों से लड़ें। तो ऐसा नहीं है। आप देखें ना, कुछ चीज़ें ऐसी हैं, सोशल मीडिया इस वक्त ऐसा है कि आपका इंटरनेशनल मीडिया, आपका केबल मीडिया जो है वो फ़लस्तीन को नहीं दिखा रहा है। तो फेसबुक से हम एक
کردار اس سے لے رہے ہیں جسے ہم پورا اپنا سوشل میڈیا کی سوشل ایک چین چلا رہے ہیں. تو ہمیں جب تک فیس بک الاؤ کر رہا ہے کہ ہم اپنا فریڈم آف وائس جو ہے وہ ہمیں دے رہا ہے, ہم تب تک اس کو یوز کرتے رہیں گے. جس دن وہ ہم پہ پابندی لگائے گا کہ ہم بھائی فلسطین کے حق میں نہیں بول سکتے, ہم اسرائیل کے خلاف نہیں بول سکتے, ہم اس دن فیس بک کو بھی چھوڑ دیں گے. فیس بک ہمارے لیے ایسا کچھ بھی نہیں ہے کہ ہماری سانس سے زیادہ ضروری فیس بک نہیں ہے, ہمارے ایمان سے زیادہ ضروری فیس بک نہیں ہے, ہماری غیرت سے زیادہ ضروری فیس بک یا واٹس ایپ نہیں ہے. ہم ہر اس چیز کو چھوڑ دیں گے جو ہماری غیرت پہ حملہ کرے گی. اور جب تک ہمیں وہ کاؤنٹر جواب کی آپشن دے رہا ہے, فیس بک نے ہمیں ٹوٹل کاؤنٹر کا آپشن دیا ہوا ہے کہ ہمارے خلاف پوری دنیا میں مسلمانوں کے خلاف کوئی چیز بھی ہوتی ہے, ایک وہ لمٹ ضرور لگاتا ہے, لیکن اس کے باوجود آپ دیکھیں کہ اسرائیل کا اتنا جو خلاف ورزی ہو رہی تھی, آپ کے کوئی بھی لوکل چینلز نہیں دکھا رہے تھے. جب لوکل چینلز نہیں دکھا رہے ہیں تو ہم نے سوشل میڈیا کے تھرو کیمپین چلائی ہے, اور سوشل میڈیا کے تھرو ہی وہ کیمپین جو ہے وہ آگے چل رہی. تو میری جناب غیرت مجھے سے تقاضا یہ کر رہی تھی کہ جو چیزیں تو میں آج تک خرید چکا ہوں, جن پہ میں پیسے بھر چکا ہوں, ان چیزوں کو تو میں ڈسٹروائے نہیں کر سکتا کیونکہ وہ ویسٹیج آف منی ہوگا. ٹھیک ہے, ویسٹیج آف منی ہوگا, اس کے بعد بھی مجھے بیچ کے دوبارہ سے کوئی چیز خریدنا پڑے گی, وہ بھی انڈائریکٹ ون تک جائے گی. تو آج تک جو چیزیں میں خرید چکا ہوں, میں ان کے ساتھ رکتے ہوئے آگے مزید ان کی ہر اس چین سے, ہر اس برانڈ سے, ہر اس ڈیل سے کنارہ کروں گا جو مجھے نظر آ رہا ہوگا کہ وہاں تک جا رہی ہے. آپ میری رہنمائی کر سکتے ہیں, مجھے فردر ڈیٹیلز میں بار بار بتا سکتے ہیں کہ ان کی کون کون سی پروڈکٹس ایسی ہیں جسے مجھے چھوڑ دینا چاہیے, اور میں انشاءاللہ پوری کوشش کروں گا اپنے جذبہ ایمانی کے ساتھ کہ میں ان ہر چیز کا بائیکاٹ کروں. اور آپ سب سے میرا صرف میسج یہ آج کا دینے کا مقصد یہی تھا کہ دنیا میں ہم ہر چیز کے لیے ویڈیو بنا رہے ہیں, ہم سن سیٹ دکھاتے ہیں, سن رائز دکھاتے ہیں, ہم پہاڑ دکھا رہے ہیں, ہم زمینیں دکھا رہے ہیں, تو ہمارا حق بنتا ہے کہ ہم ذاتی طور پر اپنے ذاتی پیج سے, اپنے ذاتی لنکس سے اپنا میسج کو جو ہے کنوے کریں, لوگوں کو بتائیں کہ ہم کیا کر رہے ہیں. تو میں فلسطین کے لیے, فلسطین کی حمایت کے لیے یہ کر رہا ہوں کہ میں فلسطینی پروڈکٹس خریدنے کی پوری کوشش کروں گا, جو میں خرید سکتا ہوں. فلسطینیوں کا ساتھ جس صورت میں دے سکتا ہوں, ان کی آواز کو جس پلیٹ فارم پہ میں اپڈیٹ کر سکتا ہوں, لوگوں تک پہنچا سکتا ہوں, میں پہنچاؤں گا. انگریزوں کی بہت سے انسٹاگرام کے پیجز ہیں جن پر جا کے میں نے ان کو کمنٹس کیے ہیں, ان کو بتا رہے ہیں کہ کوشش کی ہے کہ آپ لوگ جو کر رہے ہیں آپ کے دوہرے معیار ہیں. جو کچھ میرے ہاتھ میں ہے, جتنا کچھ میں کر سکتا ہوں میں اس کو کر رہا ہوں. اس کے بعد اگر آپ مجھے پھر سے یہ کہیں جی اس سے کیا ہوگا, میرے ایک برگر چھوڑنے سے کیا ہوگا, تو میں اس کی مثال یوں لیتا ہوں کہ اللہ پاک کے ایک نبی کے جب آگ کے اندر دھکیل دیا گیا تھا, ایون کہ وہ اللہ کے نبی تھے, ٹھیک ہے, اللہ کے نبی کی امت نہیں, وہ اللہ کے نبی تھے, اللہ کے پیارے نبی, اور اللہ پاک ان کو ڈائریکٹ آگ سے نکال سکتے تھے اور آگ کو بجھا سکتے تھے. اللہ پاک ہر چیز پر قادر, ہر چیز پر اختیار رکھتے ہیں, ٹھیک ہے. لیکن جو چیزیں جس طریقے سے لکھی جا چکی ہوتی ہیں, ان چیزوں کا اس طرح سے ہونا لازم ہوتا ہے, وہ ہونی ہوتی ہیں, اس کو ہم بدل نہیں سکتے. تو اس صورت میں ایک چڑیا نے ایک چونچ میں بھر کر, ایک چونچ کیا پانی ڈالے گی کسی آگ پر, ایک چونچ, ایک آپ چھوٹا سا ڈبہ جلا دیں لکڑیوں کا, اس پر دیکھیں آپ ایک چونچ جتنا پانی ڈالیں وہ ان لکڑیوں کو بھی نہیں بجھا سکتی. چڑیا نے پانی ڈال کر صرف اپنا کردار وہاں پر واضح کیا کہ میں ان آگ لگانے والوں کے ساتھ نہیں ہوں, میں ان آگ بجھانے والوں کے ساتھ ہوں, اللہ کی اس مدد کے ساتھ ہوں جو اس آگ کو بجھانے کے لیے, اللہ کے نبی کو بچانے کے لیے اپنا کردار ادا کر رہی ہے. اب چڑیا چونکہ وہ کہتی جی میری ایک چونچ کیا کرے گی, میرا ایک برگر چھوڑا ہوا کیا کرے گا, میں نے ویکلی ایک بار برگر کھانا ہوگا یا منتھلی ایک بار میں میکڈونلڈ جاؤں گا, تو میرے مہینے کے ایک 700 روپے سے کیا فرق پڑے گا. لیکن بھائی مجھے پڑے گا, مجھے لگتا ہے کہ پڑے گا. مجھے اپنا کردار ان لوگوں جیسا نہیں کرنا کہ میں انہیں بھی کہوں تم بھی ٹھیک ہو, تم بھی ٹھیک ہو. دو چیزیں کبھی بھی اکٹھی ٹھیک نہیں ہو سکتی, دو جمع اور منفی ہمیشہ ہو سکتے ہیں, دونوں چیزیں جمع نہیں ہو سکتی اور دونوں چیزیں منفی نہیں ہو سکتی کبھی بھی. تو اس لیے ہمیں سب سے پہلے اپنا کردار جو ہے وہ تعین کرنا ہے, اپنے کردار کے بارے میں کہ ہم کن لوگوں کے ساتھ کن صفوں میں کھڑے ہیں. اور الحمدللہ میں اپنے آپ سے عہد کر چکا ہوں کہ میں مرتے دم تک انشاءاللہ عز و جل بحکم الہی, اللہ کی مدد کے ساتھ, کہ میں خود اس چیز پر قادر نہیں ہوں, بہک جانے والی چیز ہوں, میں خود انسان ہوں, شیطان ہر وقت میرے نفس کے ساتھ میرے ساتھ ہے, میرا نفس مجھ پر حاوی ہو جاتا ہے, میں ایک عام انسان ہوں. ہاں, مجھ میں ایسا کچھ نہیں ہے کہ میں آپ کو کہوں جی کہ میں بہت ہی زیادہ مومن ہوں, آپ لوگ مجھ سے گئے گزرے, ایسا بالکل نہیں ہے. آپ میں بے شمار لوگ, بے شمار کیا آپ سب لوگ مجھ سے بہت اچھے ہیں, بہت اچھے ہیں.
अल्लाह पाक आपको जज़ाए खैर दे, अल्लाह पाक आपको ढेरों नेकियां और ढेरों बरकतें और दे, अल्लाह पाक आपके लिए सानियाँ रखे। मैं आप लोगों से बहुत गया गुजरा हूँ, मेरे अंदर बहुत सी खामियाँ हैं, लेकिन मेरा इस सारे किस्से में एक मुख्तसर किस्सा ये है कि बायकॉट इसराइल, बायकॉट इसराइली प्रोडक्ट्स, बायकॉट अमेरिकन्स, बायकॉट अमेरिकन प्रोडक्ट्स। हर उस चीज़ को छोड़ दें जो उन लोगों के साथ खड़ी है, हर उस ज़ात को छोड़ दें जो उनके साथ खड़ी है, हर उस रिश्ते को छोड़ दें जो उनके साथ खड़े हैं, उनकी इस्लाह करें, उनकी इस्लाह की पूरी कोशिश करें कि वो मान जाएं कि वो लोग गलत हैं, उनको खुद से छोड़ दें। नहीं है तो हमारे लिए मजबूरी है, हम गलत के साथ नहीं खड़े हो सकते, मैं गलत के साथ खड़ा नहीं हो सकता, मुझे अपने लिए आपके लिए कोशिश करनी है। ये मेरा वीडियो पैगाम जो है मेरी गैरत के लिए है, मेरे उन दोस्तों के लिए है जो समझते हैं कि हमने सिर्फ एक वर्ड ऑफ माउथ है कि बस मैंने कह दिया ऐसा होगा, कुछ दिन बाद मैं फिर से बोतल पी रहा हूँगा, फिर से बर्गर खा रहा हूँगा। ऐसा नहीं होगा, इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल ऐसा नहीं होगा। मेरी पूरी कोशिश है कि मैं मरते दम तक उस किसी चीज़ को इस्तेमाल ना करूं जो मुझे पता है आज या कल फिर मैं मुसलमानों के ख़िलाफ़ इस्तेमाल होगी। मैं उन लोगों के लिए पैसे का 1 रुपया उन तक नहीं जाने दूंगा अपना। इंशाल्लाह मैं पूरी कोशिश करूंगा अपनी कि मैं उन तक अपना कोई 1 पैसा भी ना जाने दूँ। और आप सबसे इल्तिजा है कि बायकॉट करें हर उस प्रोडक्ट का, हर उस खाने वाली चीज़ का, हर उस पीने वाली चीज़ का, हर उस पहनने वाली चीज़ का, हर उस लगाने वाली चीज़ का, हर उस प्रोडक्ट का जिसका आपको पता है ये डायरेक्ट यूनाइटेड नेशंस तक उन हरामियों तक जाती हैं जो हमारे ख़िलाफ़ ये हरकतें कर रहे हैं। मेरी गैरत में मेरे पास कोई अच्छे लफ्ज़ नहीं हैं, कोई म्यारी लफ्ज़ नहीं है उन लोगों के लिए जिन अल्फाजात से मैं उनके बारे में कुछ बोल सकूं। मेरे पास ऐसा कोई लफ्ज़ नहीं है, लेकिन इस वीडियो को बहुत से लोग, बच्चे, बूढ़े, बहुत से लोग देख रहे होंगे, इसलिए मैं उनके बारे में यहाँ पर कुछ भी हार्श लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं करना चाहता हूँ इस वक्त कि वो हमारे बच्चों पे इम्पेक्ट करते हैं। ये हार्श लफ्ज़ जो हैं, बुरे लफ्ज़ जो हैं, बुरे अलक़ाबात जो हैं, वो उनके ऊपर जो है वो मैटर करती है हर चीज़। तो मैं आप सब से फिर से एक बार इल्तिजा करता हूँ कि प्लीज़ जितना हम कर सकते हैं हमें उतना करना चाहिए। हम वहाँ जाकर लड़ सकते हैं तो हमें लड़ना चाहिए, हमारे पास पावर है तो। हमारे पास उनका मुंह तोड़ देने का हल है तो हमें तोड़ देना चाहिए। हमारे पास उनको बुरा भला कहने की ऑप्शन है तो हमें कहना चाहिए। हमें जिस तरीके से हम उनके साथ कर सकते हैं ज़्यादती, हमें उनके साथ वो करना चाहिए। हमें उन पर वो जुल्म ढाने चाहिए जो उन्होंने हमारे फ़लस्तीनी भाइयों पे एक मुद्दत से बहाए हुए। गज़ा के अंदर आज तक क्या हुआ, हमास पे अब क्या कुछ हो रहा है, फ़लस्तीन के साथ अब तक क्या कुछ ये कर चुके हैं। ये आज की बात नहीं है, ये 1948 से लेकर अब तक कंटिन्यूसली चल रही हैं ये सब चीज़ें। तो कम से कम वो देखें, फेसबुक पर घूमती हुई तस्वीरें देखें, छोटे छोटे साल 2-2 साल के बच्चे देखें, उन नन्हे हाथों को देखें, इतने इतने छोटे छोटे बच्चों के हाथ हैं, उनको देखें और अपने हाथ में पकड़े हुए बोतल के गिलास को देखें, उन बर्गर को देखें, उनकी सॉसेस को देखें और उन बच्चों के चेहरों को देखें, उन माँओं को देखें, उन बच्चों को देखें जिनसे उनकी माएँ छीन ली गई, उन वालिदैन का हौसला देखें, उन वालिदैन को देखें जाकर, उनकी बस्तियों को देखें जाकर जिसके साथ उन्होंने ये सब कुछ किया। उसके बावजूद अगर आपकी गैरत, आपका दिल, आपका दिमाग अगर मानता है इस चीज़ को कि आपको उनको सपोर्ट करना है, आपको फ़लस्तीन को सपोर्ट नहीं करना है, आपको जस्ट फ़लस्तीन के लिए सिर्फ मैसेजेस फेसबुक पर करने हैं कि फ़लस्तीन के साथ ये कर दिया, सलाहुद्दीन अयूबी होते तो ये करते, हमारे दूसरे गाजी होते तो ये करते, इर्तगल होता तो ये करता, सब होते तो ये करते। आप अपना देखें कि हम क्या कर सकते हैं, मैं क्या कर सकता हूँ। बजाते खुद मुझे सिर्फ अपना जवाब देना है, मुझे अपनी उम्मत का जवाब नहीं देना, मुझे अपने रिश्तेदारों के हिस्से का जवाब नहीं देना, मुझे सिर्फ मेरी ज़ात का जवाब देना है, मेरे उन लोगों का जवाब देना जो मेरे अंडर आते हैं, जो मेरी ज़ेर परवरिश है, उन लोगों का जवाब मुझे देना। तो मैं उन सब की तरफ से अपने फ़लस्तीनी भाइयों से, बहनों से, माँओं से, बेटियों से माफ़ी मांगता हूँ कि मैंने उन लोगों को इतना मजबूत किया, मेरे मिलने वालों ने, हम मुसलमानों ने उनको इतना मजबूत किया कि वो हमारे ख़िलाफ़ खड़े हुए। आज वो हमें आंखें दिखा रहे हैं, पूरा यहूद एक तरफ खड़ा है, पूरा यहूद, अमेरिकन उसके साथ खड़े हैं। इसराइल एक छोटी सी बस्ती है, ठीक है, जिसने तबाही मचा रखी है, और तबाही वो सिर्फ इस चीज़ पर मचा रहा है कि उसको पता है उसके साथ बहुत से लोग मौजूद हैं, बहुत से लोग उसकी मदद को आने वाले हैं। और फ़लस्तीनी सिर्फ इस वजह से रुस्वा हो रहे हैं कि उनको जिन जिन लोगों से उम्मीद है वो सब उनको छोड़ के चले गए।
کوئی ان کے لیے دروازے نہیں کھول رہا, کوئی ان کے لیے بات نہیں کر رہا. یو این او میں جو باتیں ہو رہی ہیں ان کو پس پردہ ڈال دیا جا رہا ہے. یو این او کے اپنے لوگوں کے دل جھنجھوڑے جا چکے ہیں یہ سب واقعات دیکھ کر. ان پر پانی بند کر دیا گیا, ان پر راشن بند کر دیا گیا, ان پر میڈیکل بند کر دیا گیا. جنگ کے اندر کا ایک قانون ہے کہ آپ ہاسپٹلس پر حملہ نہیں کریں گے. حماس کے ہاسپٹلس پر حملہ کس قانون کے تحت کروایا گیا ہے؟ انہوں نے ہاسپٹل تک نہیں چھوڑے اور تم کہہ رہے ہو کہ ایک برگر چھوڑ دو گے تو مر جاؤ گے, ایک بوتل چھوڑ دو گے تو مر جاؤ گے, لیز چپس چھوڑ دو گے تو مر جاؤ گے, والز چھوڑ دو گے تو مر جاؤ گے. چھوڑ دو یار, سب کچھ چھوڑ دو, خدا کے لیے چھوڑ دو, اللہ کو راضی کرنے کے لیے چھوڑ دو. سانس چھوڑا. اللہ کے نبی نے فرمایا کہ اللہ کے نبی کے لیے, اللہ کے لیے کوئی بندہ بھی اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتا جس وقت تک وہ اپنی جان, مال, اولاد سے زیادہ آقا دو جہاں کو زیادہ محبت نہ کرے, آقا دو جہاں کو عزیز تر نہ جانے. اور ہم کون سے مومن ہیں, کون سے مسلمان ہیں؟ تو کوشش تو کرنی چاہیے, مجھے, آپ کو, سب کو کوشش کرنی چاہیے. میں آپ سب سے اجازت چاہوں گا اس میسیج کے ساتھ. انشاءاللہ جیسے ہی مجھے کوئی مزید جواب ملیں گے میں ان جوابوں کو آپ کے سامنے رکھوں گا, ان احساسات کو آپ کے سامنے رکھوں گا, ان ویڈیوز کو پھر سے آپ کے سامنے رکھوں گا. اور آپ سب سے پھر ایک دردمندانہ اپیل ہے کہ ان چیزوں کا بائیکاٹ کریں, ان سب چیزوں کو چھوڑ دیں جن سے یہود ہم پر حملہ آور ہیں, وہ مضبوط ہو رہے ہیں. ہم ان چیزوں کو سپورٹ کریں جس سے ہماری معیشت مضبوط ہوگی. ہماری معیشت کے لیے ضروری ہے کہ ہم اپنے بھائیوں کو, اپنے حاجی صاحبان کو جن سے ہمیں گلے ہیں کہ آپ حاجی ہیں اور دودھ میں پانی ملاتے ہیں, ان کو مضبوط کریں. اور ان حاجی صاحبان سے بھی ایک دردمندانہ اپیل ہے میری کہ معذرت کے ساتھ جناب, جو کچھ آپ کر رہے ہیں یہ اچھا نہیں ہے, لیکن خدا کے لیے اس کو بہتر کرنے کی کوشش کریں کہ ہمیں یہود کو چھوڑ کر اپنے مسلمانوں کی پروڈکٹس کی طرف آنا ہے. تو ہمیں ایسا مجبور نہ کریں کہ ہمیں آپ کے خلاف بھی احتجاج پر نکلنا پڑے. اور اپنے بھائیوں کا, اپنے بچوں کے لیے, اپنی دکان پر بکنے والی ہر چیز کے بارے میں تصور یہ کریں کہ وہ آپ کے ماں, بیٹی, بچے, اہل و عیال وہ چیزیں استعمال کریں گے تو آپ کو کیسا لگے گا. اگر آپ کو اچھا لگے گا تو اپنی سیل کو اسی طریقے سے جاری رکھیں, اور اگر آپ کو برا لگے گا تو خدا کے لیے ان چیزوں کو بدل دیں. مجھے اجازت دیں آج کے اس ویڈیو پیغام کے ساتھ, اور پھر سے جاتے ہوئے آپ سے یہ التجا کرنا چاہوں گا کہ خدا کے لیے جن چیزوں کو چھوڑا جا سکتا ہے ان کو چھوڑ دیں, خدا کی رضا کے لیے چھوڑ دیں, اپنے فلسطینی بھائیوں کے لیے چھوڑ دیں. فلسطینیوں کے لیے نہیں چھوڑتے, خدا کے لیے نہیں چھوڑتے تو کم از کم انسانیت کے لیے چھوڑ دیں. جن لوگوں نے آج کل اپنا دین بنایا ہوا کہ انسانیت ایک دین ہے اور انسانیت سے بڑا کوئی دین نہیں ہے, خدا کے لیے نہیں تو انسانیت کے لیے چھوڑ دو یار چیزوں کو. کہ جو ظلم, جو بربریت کے یہ بمباری انہوں نے کی ہے اسرائیل نے, تو انسانیت کا بھی یہ تقاضا ہے کہ ان لوگوں کا بائیکاٹ کیا جائے. ان لوگوں کو ہر پلیٹ فارم پہ, جس پلیٹ فارم پہ آپ کے پاس اجازت ہے, ہر اس پلیٹ فارم پہ جا کر ان کے کپڑے اتارے جائیں, انہیں بتایا جائے کہ تم لوگ زیادتی کر رہے ہو. جزاک اللہ خیرہ.